बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास। अब मैं नुसरत जावेद। आज का दिन जाहिर है वो कॉलर्स डे होता है, लेकिन मेरा ख्याल है आज हमें जो ज्यादा कॉल्स आएंगी वो इसी से मुतल्लिका होंगी जो कुछ बॉम्बे में चल रहा है। अगरचे मिसाल के तौर पर हमें 3-4 इस किस्म की ईमेल्स आई हैं, बल्कि 5-6 हैं, जिसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तानी चैनल्स पहले अमेरिका के इलेक्शन में लगे रहे, हमने तो सिर्फ 2 ही प्रोग्राम किए थे, और ये है कि अब कल से आप भी बॉम्बे लगे हुए थे। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि आपको तो डिस्कस करना चाहिए था डोगर साहब की बेटी का मामला। अब प्रॉब्लम ये है कि मकसद ये जिस तरह सूरत हाल बढ़ रही है और इसकी जो लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो इतने सीरियस हैं कि इनको अगर हम पूरी तरह देखेंगे नहीं, एड्रेस नहीं करेंगे, तो कैसे हम अपने आप को शुतुरमुर्ग की तरह क्यों अपना सर जो है पहन के हम समझते हैं कि जो एक आंधी, एक काली, एक बुरी एक सूरत डेवलप हो रही है, आइए उसको फेस करें। बिल्कुल फेस करें, लेकिन मुसर साहब उससे भी जो संगीन तरीन मामला है वो प्राइम मिनिस्टर ने एक टेलीफोन कॉल की मनमोहन सिंह से, और उसके बाद फौरी तौर पर वहां से प्रेस रिलीज जारी हुई कि उन्होंने दरख्वास्त की और हम अपने ISI को चीफ को भिजवा रहे हैं। मुसर साहब, ये पाकिस्तान की तारीख में बड़ा अजीबो गरीब वाकया है। एक प्राइम मिनिस्टर जो कि काबीना मौजूद है, यहाँ पे असेंबली मौजूद है, सेनेट मौजूद है, आप कहते हैं कि जनरल परवेज मुशर्रफ एक कॉल के ऊपर जो है वो तो चलो कॉल उधर से आई थी, ये आप अपने लेम एक्सक्यूज देने के लिए उनसे अफसोस भी कर रहे हैं। हमें भी अफसोस है, हमने कल प्रोग्राम पूरा किया, लेकिन आप उसको साथ करें। हम अपना, अब हमारा ISI का चीफ जाके उनके सवालात का जवाब देगा, हमारा चीफ जाके उनको जाके मुल्जमान की तरह खड़ा होगा और बताएगा कि हमारा नहीं जी, हम इंटेलिजेंस शेयर और इंडिया से इंटेलिजेंस शेयर करेंगे। इस वाक़े के बारे में थोड़ी सी अगर मुझे इजाजत दो। बिल्कुल आपको तो ये बात बहुत वाज़ेह तौर पर इस्टेब्लिश हुई है आज के हमारे यहाँ टोटल इंस्टीट्यूशनल डिस्कनेक्ट है, जिसका जो जी चाहे देखो। बात सुनो मेरी, पूरी दुनिया में होता है, इस तरह के वाकयात होते हैं तो टेलीफोन करते हैं बड़े लोग एक दूसरे को, होता है ये अमेरिकन सदर बुश भी करता है, और उसमें कैलकुलेटेड लीक्स होती है। ये नहीं होता कि आप उसके बाद खुद आपका दफ्तर जो है वो प्रेस रिलीज इशू करता है। नंबर 1। नंबर 2 बात कि आप अगर ये फैसला कर रहे हैं तो बाकी लोगों से भी पूछ लें। मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि आज 8:10 पे ईवान सदर के एक अहम तरीन जिसकी बात को सीरियसली लेना चाहिए, उसने ये कहा कि DG ISI बिल्कुल नहीं जा रहे। शायद कोई डायरेक्टर लेवल का बंदा जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से भी हो सकता है, ISI से भी हो सकता है, IB से भी हो सकता है, कि वो जो प्रोफेशनली जो एविडेंस आ रही है उसको कलेक्ट कर ले, अपने तौर पर देख ले, कुछ उसको वहां बैठे बैठे ऑन फील्ड जो इंक्वायरीज है वो करें। अब बात ये है कि ये बात अगर ईवान सदर के लोग 8:10 पे कह रहे हैं लोगों को वहां पे, ठीक है, तो सवाल यह है कि अभी तक इसकी इत्तिला जो है वो पाकिस्तान में माशाल्लाह जो इतने चैनल्स हैं उन तक क्यों नहीं पहुंची? वो तो चलो अहम बात है, ये बिल्कुल अहम बात है। देखो ये डिस्कनेक्ट, लेकिन मैं ये नहीं कहता डिस्कनेक्ट नहीं है दोस्तों साहब, आप पता नहीं क्यों कि किस वजह से मुझे दोबारा इनको सादगी कह रहे हैं, ये सादगी नहीं है। तो सादगी नहीं, बल्कि मैं रो रहा हूं जब मैं लफ्ज इस्तेमाल करता हूं इंस्टीट्यूशनल डिस्कनेक्ट, तो ये बड़ा संजीदा लफ्ज है भाई मेरे, कि आपको पता ही नहीं है। जैसे आप पहले कह रहे हैं कि काबीना है, काबीना की एक डिफेंस कमेटी भी हो सकती है, बिल्कुल है, कोई नेशनल सिक्योरिटी के इदारे होते हैं, और ये इस तरह की बातें होती है, और आप खुद प्रेस रिलीज कैसे इशू, और ISPR भी तर्दीद कर रही है कि कोई फैसला नहीं हुआ हतमी। अब देखें एक और जग सही है कि जनाब हमारे वजीर आजम साहब जो है वो एक प्रेस रिलीज जारी करते हैं, बात है, और उसके बाद फिर ये दूसरी साइड से जो है यह है कि हमने अभी फैसला ही नहीं किया। ISPR के जो स्पोक्स पर्सन हैं वो उस तरह कैटेगोरिकली नहीं कह सकते जिस तरह मैं तुम्हें कह रहा हूं कि ईवान सदर के एक इंतहाई रिलायबल बंदे ने न सिर्फ ये कि मुझे बताया है, बल्कि 4-5 और सीनियर जर्नलिस्टों ने जिन्होंने उनको अप्रोच किया था इस बारे में, जिसमें 3-4 बड़े बड़े जल्दी कॉलम निगार एडिटर शामिल थे, जिन्होंने बहुत यानी पैनिक में सवाल किया कि ये क्यों हो रहा है। पाकिस्तान की हिस्ट्री में जो बदतरीन वाकयात हुए ना, बदतरीन, जिसमें मैं 16 दिसंबर 1971 का अलमिया मशरिकी पाकिस्तान भी कहता हूँ, वो
وہ بھی بدترین ایک جو انسیڈنٹ ہے پاکستان کی ہسٹری میں. یہ جو بدترین فیصلے ہوئے پرائم منسٹر کے لیول پہ، یہ ایک بدترین فیصلہ ہے جو کہ پاکستانی قوم پتہ نہیں کب تک اس کا خمیازہ سب سے پہلی بات آپ نے سرنڈر کر دیا. آپ نے یہ بھائی بات یہ ہے کہ اچھا آج کا پروگرام چونکہ کالرز کا دن ہے 051280503 یہ مسئلہ تو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، لیکن آپ آزاد ہیں کیونکہ آج آپ کا دن ہے، جمعے کا دن کالرز کا جی بتایا گیا. لاہور سے کالر ہیں ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر میں عثمان خان بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی سر فرسٹ آف آل تو سر یہ جو ابھی طلعت صاحب نے پروگرام کیا ہے اس پہ مطلب میں بہت کنگریچولیٹ کروں گا اور اٹس ویری گڈ کہ انہوں نے ویریس اسپیکٹس اس کے بتائے ہیں. اور دوسری بات سر یہ کہ یہ جو ہیلو جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. اور سر دوسری بات یہ کہ یہ جو فیصلہ کیا ہے حکومت نے یہ ڈی جی آئی ایس آئی کو بھیجنے کا، یہ اس کو ہم شدید اس پہ احتجاج کرتے ہیں. یہ انتہائی مطلب ایک فضول قسم کا فیصلہ ہے اور ہم اس کو مطلب اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں ٹو بی اے پاکستانی. اینڈ تھرڈ ون سر لاسٹ چیز وہ یہ کہ میں ریکویسٹ کروں گا نواز شریف صاحب سے کہ وہ اتنی فرینڈلی اپوزیشن نہ کریں. ایٹ لیسٹ جو بیسک ایشوز ہیں ان پر کوئی اپنا فرم سٹینڈ لے لیں. ٹو بی ویری تھینکفل ٹو دیم. بالکل جی، تھینک یو ویری مچ جی عثمان صاحب. بہرحال نواز شریف صاحب کا فیصلہ تو نواز شریف کریں، لیکن باقی جو ہے لوگوں کو کنسرن ہے. نوسر صاحب ہمارا انڈیا بے شک اپنی بے شک زرداری صاحب بھی کہہ لیں کہ ہم بڑا دل دھڑکتا ہے انڈینز کے لیے اور انڈین کا دل آپ کے لیے دھڑکتا ہے، لیکن اتنا دھڑکتا کوئی نہیں ہے. یہ ساری گپ شپ ہے. ٹھیک ہے آپ تجارت بھی کریں. بات یہ ہے کہ مسئلہ یہ ہے اپنی کاسٹ پہ ہم نے تعلقات بھی بنانے. ابھی تو بڑی ہمیں بہت سارے لوگوں کو پھر میں بات کروں گا 2004 کے اندر یہ کیسے سٹینڈ آف ختم ہوا تھا. کیوں یاد نہیں رکھتے چیزیں بھی آپ لوگ؟ پھر یہ ایک دن میں نہیں آپ کی قومی حمیت اور سلامتی ختم ہوتی. جناب آپ کے چیف آف دی آرمی اسٹاف نے جب وردی پہن کے بیٹھا ہوا تھا اس نے لکھ کے دیا پاکستان کی سرزمین ٹیررزم کے لیے استعمال نہیں ہوگی. وہ چاہ رہا تھا کہ واجپئی آئے یہاں پہ اور وہ اب گولف کھیل رہے ہیں لندن میں. ہاں تو بس آپ ان کو کھانے کھلا رہے ہیں. اور اب سب کو یاد آ گئی وہ 8 سال تک راج کر کے زندگی انجوائے کر کے ابھی بھی کر رہا ہے. جی ابو دھابی کی کال. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. میرا نام محمد اصغر خان ہے جی. جی افضل خان صاحب. میں 33 سال سے یو اے میں ہوں. جی میں صرف آپ سے اس وقت یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو بحث وہ ویسا آپ کر رہے ہیں نا، اس کی بجائے این ڈی ٹی وی، اسٹار ٹی وی، یہ جیو ٹی وی، ان کے وہ کلپس دکھائیں. وہ دیکھیں کس طریقے سے ہمارے خلاف زہر اگل رہے ہیں اور وہاں پہ عورتیں این ڈی ٹی وی پہ جو آ رہی ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان پہ بم پھینک دینا چاہیے. آپ یہ کلپنگ دکھائیں اس قوم کو. اور آپ کے جو اجارہ دار یہ بیٹھے ہوئے ہیں آصف زرداری اور یہ جیلانی صاحب. نہیں افضل خان صاحب بالکل یہ آپ ذاتی کر رہے ہیں. اجارہ دار نہیں ہے وہ پاکستان کے لوگ ہیں. آپ وہ چیزیں آپ ان کی پالیسی پہ تنقید کریں. قوم کو ہم کیا دکھائیں کہ این ڈی ٹی وی پہ انڈیا والے ہمیں برا کہہ رہے ہیں تو کون سی اس میں خبر ہوگی بھیا؟ وہ تو ہمیں یہ خبر نہیں کہ ہمارے ارباب اقتدار کے لیے جو ہے یہ لمحہ فکریہ ہے. یہ جو آپ لوگ جو ہے یعنی ان کو جو ہے ایکسپوز کریں، انہیں یہ سمجھائیں کہ دیکھیں آپ کے خلاف یہ باتیں ہو رہی ہیں اور آپ ریسی پروکر بنے ہوئے ہیں اور یہ بنے ہوئے ہیں. یہ چیزیں تو کیا کریں؟ آپ بتائیں کو کسی اور طرف لے جا رہے ہیں. آپ بتائیے کہ ارباب اختیار کو کیا کرنا چاہیے؟ ارباب اختیار کو یہ جو انہوں نے ابھی جو دیا ہے بیان، یہ ان کو ایسے بیانات نہیں دینے چاہیے. کیا بیان دے دیا؟ یہ ٹیک رہے ہیں. یہ ایک عالمی سازش ہے ہمارے ملک کے خلاف. آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ عالمی سازش کا اچھا جب آپ خود کہہ رہے ہیں انہوں نے چھوڑنا ہی نہیں تو پھر یعنی کہ ہم خندقوں میں بیٹھ جائیں. بھائی چلیں بہت بہت شکریہ آپ کا. میرا اپنا یہ خیال ہے یہ طریقہ نہیں ہے. جیسے کل بھی ہم سارا دن کیا بات کر رہے تھے. دیکھو ایمن زواری صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ پاکستان میں ہے. اب ان کا تعلق تو ایجپٹ سے ہے. ٹھیک ہے ہم حسنی مبارک صاحب کو کہیں کہ جی آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایجپٹ کے لوگوں کو کہیں. ازبک نہیں کہتے ہم لوگ. بالکل ہے. تو ہم کیا ازبکستان پہ چڑھ دوڑیں گے؟ چیچن ہم ہی کہتے ہیں نا. یہ جو ان علاقوں میں ہمارے ٹرائبل ایریا میں سوات میں اس وقت چیچن، سنکیانگ، چین ویسے ہمارا دوست ہے.